वेलकम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9th। बच्चों, हम जो लेसन डिस्कस कर रहे हैं पेस्टोलिस्ट्स इन द मॉडर्न वर्ल्ड, इसमें हमने सबसे पहले मैं आपको लेसन का आउटव्यू पहले बता चुका हूँ, फिर से बताऊँगा कि इस लेसन में हमने क्या पढ़ना है और अभी तक हमने क्या पढ़ा। लेसन में हमने अभी तक जो जो कुछ पढ़ा उसमें हमने पढ़ा कि पेस्टोलिस्ट्स या नोमैडिक पेस्टोलिस्ट किन लोगों को कहते हैं। ये वो लोग हैं जो जिनका कोई घर, जिनका कोई ठिकाना नहीं होता है और जो अपने मवेशियों के साथ कंटिन्यूसली मूवमेंट में रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पास्चर्स की तलाश में। और इनकी जो मूवमेंट होती हैं वो एज़ पर वेदर कंडीशंस होती हैं, मौसमी एतबार से अपनी मूवमेंट को ये चलाते हैं। सर्दियों में जो डाउन एरियाज़ है वहाँ पर ये रहते हैं, और सर्दियों में और गर्मियों में ऊंचे जो जगहें होती हैं वहाँ पर रहते हैं, जहाँ पर ज़्यादा पास्चर्स में उनको मिलते हैं। बहरहाल, और उसके बाद हमने ये चीज़ें ख़ास तौर पर ये पढ़नी है कि अब हिंदुस्तान में जब अंग्रेज़ आए, अंग्रेज़ों ने अब यहाँ पर हिंदुस्तान को अपने तहवील में, अपने कब्ज़े में ले लिया, तो उन्होंने इन पेस्टोलिस्ट के साथ क्या सलूक किया। तो पेस्टोलिस्ट की एक बहुत बड़ी तादाद थी बिफोर ब्रिटिश टाइम, लेकिन आज हम देख रहे हैं इनकी तादाद बहुत कम है। वजह इसकी ये है कि अंग्रेज़ों ने इनको बहुत ज़्यादा सताया, और सताने की वजह यह थी कि अंग्रेज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से रेवेन्यू हासिल करना चाहते थे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से पैसा हासिल करना चाहते थे इन द फॉर्म ऑफ लैंड रेवेन्यू। लेकिन इनका जहाँ तक ताल्लुक़ है इन पेस्टोलिस्ट्स का, चूँकि ये कंटिन्यूसली मूवमेंट में रहते थे, इससे इन लोगों से किसी तरह का पैसा वसूल करना, किसी तरह का टैक्स हासिल करना इनके लिए मुश्किल था। उन्होंने मुख्तलिफ लाज और मुख्तलिफ कानून बना के इनकी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा तंग कर दिया, या इनको मजबूर कर दिया कि वो एक काम छोड़ के एक प्लेन, एक फार्मर की तरह वो अपनी ज़िंदगी गुजारे, ताकि जब ये ज़मींदारी करे तो उनका जो ज़मींदारी जब ओबियसली क्या हो जाएगा कि कल्टीवेशन जो थी वो बढ़ जाएगी, और लैंड रेवेन्यू भी उसी हिसाब से बढ़ जाएगा। तो मुख्तलिफ लाज के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सबसे पहले हमने वेस्ट लैंड रूल्स के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने ये देखा कि किस तरीके से बहुत सारे अनकल्टिवेट जो लैंड थी उसको हवाले किया गया मुख्तलिफ बंदों में, और उनको कंसेशन देकर उनको सेटल किया, और बाद में उस ज़मीन को अंडर कल्टिवेशन लाया गया। बहरहाल, इसमें भी हमने यही देखा कि जो ज़मीन जिस पर ये लोग अपने जानवरों को चराने के लिए ले जाते थे, तो उस ज़मीन को आबाद किया गया, उस ज़मीन पर कंस्ट्रक्शन की गई, उस ज़मीन को बसाया गया, या उस ज़मीन पर एग्रीकल्चर का काम किया गया। तो इसी तरीके से एक और अहम चीज़ जो हमने कल पढ़े वो दैट वाज फॉरेस्ट एक्ट्स। फॉरेस्ट एक्ट्स में हमने देखा कि जो जंगलात थे उसको अंग्रेज़ों ने अपनी तहवील में लिया, क्योंकि ये पेस्टोलिस्ट जो थे उनका असल जो ठिकाना, असल जो घर था वो जंगलात ही थे, क्योंकि जंगलात में ही उनके पास बड़े बड़े पास्चर्स अवेलेबल थे। तो जंगल जो थे, जंगल को अंग्रेज़ों ने फॉरेस्ट एक्ट्स के बाद मुख्तलिफ हिस्सों में कैटेगराइज किया, जिसमें रिजर्व फॉरेस्ट, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट और लोकल फॉरेस्ट। चूँकि जो ऐसे जंगलात, जो घने जंगलात जहाँ पर इनके लिए बहुत ज़्यादा पास्चर्स अवेलेबल थे, उस हिस्से पे कम्प्लीटली अंग्रेज़ों ने बैन लगा दी किसी भी काम के करने के लिए। मिसाल के तौर पर अब वो वहाँ न कोई जानवर ले जा सकता था चराने के लिए, और न वहाँ कोई शिकार करने के लिए जा सकता था, और न वहाँ कोई लकड़ी लाने के लिए जा सकता था। गोया कि वो एरियाज़ जहाँ पर इनके लिए बहुत ज़्यादा पास्चर्स अवेलेबल थे और जहाँ पर ये अक्सर अपना टाइम गुजारते थे, उन एरियाज़ को बिल्कुल सील कर दिया गया ब्रिटिश के द्वारा इन फॉरेस्ट एक्ट्स के बाद। और इसी तरीके से अब जो कुछ एरियाज़ थे उनको प्रोटेक्टेड ज़ुमरे में लाया गया, प्रोटेक्टेड एरियाज़ में लाया गया। अब वहाँ पर उनको जाने की तो इजाज़त थी, लेकिन आफ्टर गेटिंग द प्रॉपर परमिशन फ्रॉम द ब्रिटिश गवर्नमेंट, और उन एरियाज़ में भी उनके पास एक स्पेसिफिक टाइम दिया जाता था कि आप इस डेट से लेकर उस डेट तक वहाँ पर रह सकते हैं, महीना, 1.5 महीना। और इससे थोड़ी बहुत भी अगर आप इधर उधर करें तो उस पर उनको बहुत ज़्यादा पेनल्टी भरनी पड़ती थी। गोया कि मकसद इन कानून का यही था कि ये लोग जो हैं ये तंग आके अपना ये जो इनका जो ये बुनियादी काम था, इनका जो ये जो ट्रेडिशनल वर्क था, ये पेस्टोलिज्म का, ये जंगल जानवरों को ले जाने का, या इनका जो असल जो इनका काम यही था, इनके बाप दादाओं का ये काम था, ये काम छोड़ के ये एक आम ज़मींदार की तरह अपनी ज़िंदगी गुजारे। और इसी को आगे बढ़ाती हुई और एक चीज़ अंग्रेज़ों ने पास किया, दैट वाज क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट। तो क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट में क्या अंग्रेज़ों ने किया, देखिए
یہ جتنے بھی جو برٹش آفیشلس تھے یہ دے ور سسپیشس آف دیز نومیڈک پیپل. یہ ان پر شک کرتے تھے کہ یہ کبھی بھی ہمارے خلاف ریوولٹ کر سکتے ہیں. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ دے کنسیڈرڈ دیم یوز لیس فار دا برٹش گورنمنٹ, کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان سے ہمیں زیادہ فائدہ بھی نہیں مل رہا ہے, نہ کوئی ٹیکس نہ کچھ. تو اس کے بعد انہوں نے ایک قانون پاس کر کے 1871 میں انہوں نے ایک قانون پاس کیا, اور اس قانون کا نام انہوں نے رکھا کرمنل ٹرائبس ایکٹ. تو اس میں انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بہت ساری کمیونٹیز کو, بہت سارے ٹرائبس کو کیا کیا کہ انہوں نے ان کو کرمنلز کہا, یعنی ان کو کرمنلز کہہ کے ان کو اس زمرے میں لایا گیا کہ یہ کرمنلز ہیں. اور جو ہی اس ایکٹ کو پاس کیا گیا تو بہت سارے جو ٹرائبس تھے اب ان کو یہ اب کرمنلز بن گئے, اور ان کے لیے اب بہت ضروری تھا کہ جہاں پر ان کو کہا جائے وہیں پر وہ رہ سکتے تھے, نوٹیفائڈ ایریاز میں. یعنی جہاں گورنمنٹ ان کو چاہتی تھی کہ اب آپ وہاں نہیں جا سکتے, اب آپ کو یہاں پر رہنا ہے اور بالکل قانون کے دائرے میں آپ کو رہنا ہے, آپ کو یہ قانون برابر ان کا لحاظ کرنا ہے. کیونکہ اس سے پہلے یہ لوگ جو تھے جنگل میں جایا کرتے تھے, ان کے لیے نہ کوئی قانون تھا نہ کوئی گورنمنٹ تھی. اب یہ بس اپنی ہی زندگی گزارتے تھے اپنی من کے مطابق, جو ان کا اپنا طریقہ کار تھا. لیکن اب جب ان کو سیٹل کیا گیا, جب ان کو کہا گیا کہ آپ کو فلانی اب یہاں اس ایریا سے آپ نہیں جا سکتے, نکل سکتے ہیں, اور وداؤٹ پرمیشن آپ کسی بھی جگہ موومنٹ نہیں کر سکتے ہیں, تو اب بالکل یہ مجبور ہو گئے ایک جگہ رہنے کے لیے. اور جتنے بھی انگریزوں کے جو قوانین تھے ان کو اب ان قوانین کو ایکسیپٹ کرنا تھا اور انہی کے حساب سے چلنا تھا, اور وداؤٹ پرمیشن یہ کسی بھی جگہ نہیں جا سکتے تھے. تو کرمنل ٹائپس ایکٹ کے ذریعے سے بھی ان لوگوں کو بہت زیادہ ہراساں کیا گیا, بہت زیادہ تنگ کیا گیا, اور بہت سارے لوگوں نے اپنا جو کسٹمری جو جاب تھے, جو کام تھا یہی پیسٹورلسٹس کا, انہوں نے اس کو چھوڑ کر وہ عام جو حالت میں عام جو ذمہ دار کی جو لائف تھی اسی میں وہ پھر سے ان کا بھی شمار اب ہونے لگا. اس کے بعد اور ایک چیز دیٹ از گریزنگ ٹیکس. اب جتنے بھی بچے کچھ جو لوگ تھے جو ابھی بھی ایک کام کر رہے تھے اپنے مویشیوں کے ساتھ, تو ان کو تنگ کرنے کے لیے ان پر جو ان کی زندگی کو اور اجیرن بنانے کے لیے انگریزوں نے کیا کیا, یا وہ زیادہ سے زیادہ ریونیو, جس طرح میں آپ سے پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ انگریز ہر ایک چیز سے اپنا فائدہ وہ ڈھونڈ رہے تھے. تو انہوں نے جو انگریز جو تھے انہوں نے اپنا ٹیکس بڑھانے کے لیے کیا کیا, انہوں نے ہر ایک چیز پر ٹیکس لگا دیا, زمین پر ٹیکس لگا دیا, پانی پر جو کینل جو واٹر تھا جہاں پر یہ جیسے وہ اپنے جو کھیت ان کی سنچائی کرتے تھے, اس طرح سے نمک پر, اس طرح سے جتنے بھی گڈس تھے ٹریڈ گڈس اس پر, اور اس طرح سے اینیملز پر بھی انہوں نے ٹیکس لگایا. خاص طور پر اب جتنے بھی جو بچے کچھ پیسٹورلسٹس تھے ان کو ہر جانور, جو بھی وہ جانور اب چرانے کے لیے لے جاتے تھے کسی بھی جگہ ادھر ادھر کر کے, تو جتنے بھی جانور وہ گریز کر رہے تھے ان کو ان جانوروں پر ٹیکس دینا پڑتا تھا, اسی کو گریزنگ ٹیکس بولتے تھے. یعنی اب جتنے بھی اب جو بچے کچے لوگ تھے ان پیسٹورلسٹس میں, کیونکہ بہت سارے لوگ تو اب تنگ آ چکے تھے, انہوں نے اپنا کام ہی چھوڑ دیا تھا. لیکن اب جتنے بھی اب کچھ ایسے تھے جو بالکل اپنا کام نہیں چھوڑنا چاہتے تھے, کیونکہ ایک مزاج بن چکا تھا ان لوگوں کا, وہ کسی بھی حالت میں اپنے اس کام کو نہیں چھوڑنا چاہتے تھے, چاہے ان کے ساتھ کتنا بھی زبردستی کی جائے. اب جو جتنے بھی بچے کچے لوگ تھے جو جہاں پر وہ اپنے جانور کو لے جاتے, چاہے پروٹیکٹڈ ایریاز میں, چاہے اب انہی لوکل ایریاز میں ادھر ادھر کر کے, لیکن پھر ان کو بھی ٹیکس دینا پڑتا تھا ہر ایک جانور کے حساب سے. یعنی جو جتنے بھی جس پیسٹرول کے پاس جتنے جانور ہوتے تھے تو اسی حساب سے ٹیکس دینا پڑتا تھا گورنمنٹ کو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمیں یہ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ انگریزوں نے ان لاز کو پاس کر کے, ان ایکٹس کو پاس کر کے, انگریزوں کا مقصد یہی تھا کہ وہ ان پیسٹورلسٹس کو بہت زیادہ تنگ کرنا چاہتے تھے, اور ان کی لائف کو انہوں نے بہرحال بہت حد تک متاثر کیا, بہت حد تک افیکٹ کیا, کہ ایک بڑی تعداد جو تھی وہ آج ہم نہیں دیکھ رہے ہیں.
اب ان پیسٹرلسٹس کی وجہ اس کی یہ تھی کہ بہت سارے لوگوں نے اپنا یہ کام ہی چھوڑ دیا تھا جب انہوں نے دیکھا کہ ہمارے حالات جو بہت تنگ ہو رہے ہیں، انگریزوں کی طرح قانون پہ قانون یہ ٹھوک رہے تھے، جس کے بعد انہوں نے اپنا کام ہی چھوڑ دیا. اور جب بچے کچھ جو لوگ تھے تو اب جو ان کی زندگی تھی وہ بہت بہت زیادہ ہارڈ زندگی تھی، بہت زیادہ سخت زندگی ان کو گزارنی پڑی جب تک انگریز یہاں پر تھے. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ آزادی کے بعد بہرحال ان کے لیے بہت سارے قوانین پاس کیے گئے جس کے ذریعے سے ان پر طرح طرح کی جو پروویژنز لائے گئے، طرح طرح کی جو سہولتیں ان کو دی گئی، وہ انشاءاللہ ہم آگے والے ویڈیوز میں دیکھیں گے. تھینک یو ویری مچ. ہیو اے نائس اینڈ ونڈرفل ڈے.